ಗೆಲುವಾಗಿನಂತೆ ಬಂತು ಚಂದಕ್ಕ ಶಫೀನ್ ದ ಮೈದಾನ ಬೀಬಿ ದ ಚಂದ 11 ಸಾಲ ದ ಸನ್ 26 ಮಲ್ಲ खैर बिस्मिल्लाह मालिक जिंदगी अंदर आज साया कैम होवे बख्त इकबाल सलामत हो साडे वड्डे भाई मालिक होर बुलंदियां अता मैं हाजिर बंदे वास्ते बात कीती है गैर हाजिर वास्ते बात नहीं ताजुबे वो बंदे थे जड़ा जन्नत दे माहौल च बह के जन्नत दा खरीदार नहीं बनदा मैं बिल्कुल मुख्तसर जाए वक्त ही मेरे बाद मेरे निहायती वाजिब उल एहतराम अदब दी जा बाबा सैयद मंजूर साहब मारद नामी पहलवान शफीन दे मैदान च उची आवाज ना लाखे या अली लोगों के पुत्र नमरा कोई अपना पुत्र मैदान च भेज अव्वल तो आखिर तक मैं तवज्जो दा तालिबान जे तेरा जहन हाजिर है ता इदी गल मुकी या हसनैन शरीफैन दे हाथ बाबे दे कदमां ते है कदमां ते हाथ ला के दे बैठन बाबा जे अज इजाजत होवे ते ही कुत्ते दी जुबान बंद करो सुभान अल्लाह जेड़ा थका बैठे ओदा अपना मुकद्दर है गर्मी दूर हो जावे थकावट खत्म हो जावे दोए हाथ बुलंद करके हैदरी इमाम अव्वल फरमाए अमीर अल मोमिनीन अमीर कायनात लंगर आसमान और जमीन दोहां पुत्रां दी पेशानी चुम के पुछिया तुसा ऐलान नहीं सुनिया बाबा ऐलान सुने इमाम अव्वल फरमाते हैं खेड़ा ऐलान बाबा उस आके कोई अपना पोत्र मैदान भेज गर्मी जितनी ज्यादा होवे बंदा मजलिस हाजिर होवे जींदा ते जागदा बैठा होवे पुत्रां दी पेशानी चुनके इमाम अव्वल फरमाते हैं तुसा मुबाहला तो रसूल दे पुत्र सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात है थोड़े या अली या कण दे तो छुट्टी है मुकम्मल हाजरी जरूरी होती है वतन है घर मुर्शिदादी ड्यूटी कबूल फर बिल्कुल खामोशी अख्तियार कर बे जो नहीं बोल ना मिन्नत दा दिया ना रियायती दाद दकाए ना जिंदगी च रूटीन बनाई मैं को कबर हुसैन दी अजमत दी कसम है जींदे बंदे वास्ते नौकर जुमला पिया दे इमाम अव्वल फरमाए अब्बास इलैया बिल्कुल खामोशी अख्तियार कर बावे अब्बास करीबन वखरा गिन गए अब्बास दा मामा है अपने सर ते रखे अपना मामा अब्बास दे सर ते रखे अब्बास दा लिबास आप पाते अपना लिबास अब्बास को पवाए अब्बास दी नालैन आप पातीए अपनी नालैन अब्बास को पवाइए मुकम्मल पियो ते पुत्र तैयार होके जले कमरे तो बाहर निकलन ते निगाह महन लगी होइया कहे बंदे तो निखेड़ा नहीं थिया मोहम्मद दा अली केड़े हुसैन दा अली केड़े जिंदगी दराज होवी या तो तेको या अली आखण दा डा नहीं आता या जान बुझ के बेनियाजी की थी बैठे भाई या अली आखण नाल चेहरा सोहना थी दे तलवार रहवार दुआ मैं देख भाई बाबे दी शाही भिरावा दी मौजूदगी सिफीन दा मैदान 11 साल दा सन सरकारे वफा जनाबे अब्बास मैदान च है मालद नामी पहलवान करीब है अब्बास दे कदमा तो लैके बाबा जी अब्बास दे अमामे तक निगाह कीती है अव्वल तो आखिर तक मैं तवज्जो दा तालिबान जदा निगाह कीती इस निगाह जम्मी रह गई है अब्बास दे चेहरे वाले पासे देख के आदे मैं आखे के पुत्र को मैदान च भेज आप मैदान आ गए क्या कहने क्या कहने जिंदगी हो भी भाई क्या बात मालिक दोनों वस्त्र
दोगे। सुभान केड़ा सोना नारा मारा भैया ओए सारी तन्नी पवेसी हैं कोने टुकर दा खो गए या अलिया आप मैदान गाजिया मैं बाबे दे नौकर ओदे पुत्रां दे नौकर मैं अब्बास हाँ हुण मैं अब्बास भी अते को आदन तेडा कोई है तो मैदान च भेज बाबा जी पुत्रां दी तैयारी कराई इस यार अंदर यार हम मैदान च भेजे से करीब है ना दिन वार कर गाजिया दे पहला वार साला सेवा नहीं मैंने वार दे बाद थोड़ा वार बेकार है मैं अब्बास हां मैं पहचानो मैडो देखे इना इरादा कीता इना तलवारां कढ़ियां ने यार हां परेशान है अब्बास कल्ला मुतमईन है इना दे जिस्म च लड़दा है अब्बास मुतमईन है इना तलवारां कढ़ियां अब्बास अपनी तलवार नियाम च रखी है मैडो देख तो मैं पढ़ा अब्बास अपनी तलवार नियाम च रखी है इना दा इरादा समझस वार समझस मैं को मिंबर दी अजमत दी कसम है रकाबां ते फेर रे के घोड़े दी जीन चो निकल के इना दे दरमियान चो घोड़ा दौड़ा के बाबे दे करीब आके बाबा जी अब्बास इरादा कीते जो मैं घोड़े तो लाहां ते बाबे दे कदम चुमा इमाम अव्वल फरमे ने लाहे नहीं आज जो मंगदे मांग मैं देवा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओए मैं मजलिस गड़ा पड़दा जी हाजिर है ता आज अठाड़े अशरा सानी हाड़ दा अशरा शुरू हुई मैं को मिंबर दी अजमत दी कसम है इमाम अव्वल फरमाए मंग बाबा जान एक गल दी इजाजत मंगना है आज सिफीन दे मैदान में इजाजत होवे इना को जाके दसा जो मेरे नानक लड़दे किवे हैं हाय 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 पता नहीं तू नींद पै गए ये ते मेरी गल समझी नहीं इमाम अव्वल फरमाए इजाजत सिफीन दे मैदान 11 साल दा संग अब्बास को लड़न दा मौका मिला हमले ते तैयार हन करीब थी हन घोड़े दौड़ाए ने मैडो देखे आ ते को गाजी दे हाथ दी ताकत रसावाई दे बाद दो वैन ते ताले बे दुआ ए करीब थी हन कुछ सज्जो कुछ खबो रकाबन ते फेर दे के घोड़े दी जीन चो निकल के जे गाजी दा हमला सुनने तो मैडो ने सजे को जीन चो सजे हाथ नाल चाके खबे को जीन चो खबे हाथ नाल चाके इन्हां दी आपस में सिरिया मिला के अब्बास उत्ता ते भुकावना शुरू कीता है हाथ दा वजन अंदाजा आप करें तो गाजी दे हाथ दी ताकत कितनी है यार हवा वेंदा पिया हा पहला वलदा पिया हा क्या बात है क्या बात है तेरे सुना इमाम अव्वल फरमेनन सुभान इमाम अव्वल फरमेनन मालिक जिंदगी अंदर आज फरमा अली दे बचड़े में लड़ देन जी में तू लड़े जितना बहादुर है बाबा सकलन शादी रोने रोने दाढ़ी पुसली शबीर दा हाथ नप गया दे मेरे अब्बास दा हमला दे जो मेरा गाजी लड़दा की में बदे मैडो देखे ओए अजीब किस्मत है अब्बास दी 11 साल दा हा लड़े 32 साल दा हा चुप मर्जी है तेरी हाय करें जो चुप कर पावे तेरा अपना नसीब है मैं को लंबा तो पढ़ना का नहीं थारी हयात अजीब किस्मत है अब्बास दी बाबा जी 11 साल दा हा इयो सिफीन दा हमला इयो 11 साल दी उम्र दा हमला इमाम अव्वल फरमाया शब्बीर नो जमाना हो सी जद हो सी 32 साल दा मैं सजे खबे देखण वाले दा जाकिर नहीं मैं को मिंबर दी अजमत दी कसम रो रो के फरमाया है जद 32 साल दा होवे ए छुट्टी मंगण आवे को छुट्टी ना देवे तै गाजी को छुट्टी च दीती दा आदम दी नस्ल मुक वैसी अगर पाबंदियां न लैंदा हुंदियां धीयां शराबी दे दरबार ना आवे ना जेवर पा के निलवा सदके भाई सदके सदके जिंदगी होवी मेरे हिस्से दे आंसू आ गए जेड़ा थके ओ ना रोवे जबर दी हंज नहीं होंदी नसीबा वाला बंदा रोंदा खत्म हो गया भाई वाकया लंबी तफसील है कई घंटा दा मजमून घंटे सवे दा नहीं कई घंटा सरकार वफा जनाबे अब्बास है मजमून
سادات غیر سادات لمبی تفصیل میں پڑھدا نا جدا چھٹی منگیس نا تے شبیر آکھ ہے بڑی جلدی نال جو تیری اجازت ہے میری بہن عالیہ کول در تے آ کے اجازت منگیس علی دی دی ہکا گل کیتی اما فضا بابا جی دعا کرے میں لفظ آکھنا ہے چھڈا صاحب ہر کہہ دی اما فضا ہر خیمے چ اعلان کر ہر بی بی کو ان کیا خالی ولی ماں دی دھی پیا دی جائیں جائیں اج علی دی دھی کو اجڑ دا دیکھنا ہے میرے خیمے چ آوے میرا عباس بھی اٹر دے اے ہے تبرکا ہے ای ٹر وجنا ای لہ صدقے بھائی زندگی ہوے شاباش رومن والے حق ادا کیتا وے میں لکھ دفعہ وعدہ کھا میں لکھ دفعہ وعدہ کھا میں وین دے قریب پیا بزرگاں دی قلم دا لکھ ہویا میں وین پڑھ ساریاں پردادا اور بیبیاں او کٹھیاں بیبی آکھے اپنی چادراں دے دامن اکٹھے عباس ہاتھ ودا جڑا غازی ہاتھ ودائے اینو چادراں دے دامن ہاتھ ہیں اینو چوٹ پردادار دا ہکو وین ہے واہ حجاب واہ ہائے او ساڈا پردا گرمی زیادہ ہے کربلا تو زیادہ نہیں میں صدقے ہو جاواں زندگی ہوے بھائی اجازت مل گئی مل گئی شبیر دے ہاتھ کمر تے عباس دے ٹرن ویلے شبیر دے ہاتھ کمر تے قریب آ کتنے ہتھیار چاہنی جڑے جنگی جوانا دیو میں ڈو دیکھے شبیر فرمائے تیر دے تلوار دے اے نیزائی پتھر دا کلے جاؤ سیو ازادار دا جڑا ہائے نہ کرے سی شبیر دی تے نیزا مٹی تے جھڑی علی دی دھی تھڈا سا بر کیا دے بیگانی ماں دا سمجھائی ہائے ہائے صدقے ہو جاواں او تیری جوانی ہوے او جڑے غازی دے مرید بیٹھے ہو میں ڈو دیکھو جوانی ہووی زندگی دراز ہووی آؤ تشریف لے کرسی بنا آؤ بسمل آؤ بسمل میرے بزرگ آ گئے آؤ بسمل امر ہوئے تو میں تو حاضر ہے تو مصائب کی نہیں نہیں ویندا مہمان بھی ہیں بزرگ بھی ہیں واجب الاحترام بھی ہیں مظلوم دے پرانے سنا خان بھی ہیں انہاں دے آون نال مصائب بن سی ونیدا نہیں جو تو حاضر بیٹھے تو میں مصائب پڑھنا چاہنا میں قبر حسین تے ہاتھ رکھ کے پیادا میں سنا خانی آل محمد تو گھدی بھی سے حیا دی میں بزرگاں دا احترام کیتا ہے میں حیا کیتا پورے ملک وچ میرا چیلنج میں مر جاواں جملے نہ پڑھا ماتمی ہے تو میں ڈیک جڑا نیزا دیتا سنا دی بیگانی ماں دا سمجھائی شبیر عباس دے پاس دے کہ دے نیزا دی تمی جو ضرورت جو گا لڑے اے دین ڈھلنے نہ تو حسین نہ میں ہوسا میں نے کچھ ونجن دے بعد ہی زیور پاونے انہ ونجنے شام جتنا تے کربلا چ لڑنے بدلے شام وچ میں دیاں بھیڑی دے بنے اے تا ویڑھے کڑا نی تریا صدقے ہو جاواں اے تا نانے دے روز واہ واہ شاباش شاباش زندگی ہوئی حق ادا کیتے جتنا تے کربلا چلن ہے غازی دا جواب سن سے تو مر ویسے جے تو حاضر ہے تا بابا جی میں کو منبر دی قسم ہے عباس نیزہ بھکا کے رو رو کے کھڑا دے ہاتھ کٹیج نہ پوین جنہ ہتھاں دے بدلے علی دیاں دھیاں دے ہوئے ہائے ہائے واہ واہ زندگی ہوئے بھائی زندگی ہوئے وین قبول ہوئے ماتم تے گری ہے بس میں وین تے قریب آنا میں کافی بڑھ گیا اتنا پڑھنا نہیں چاہتا ڈھیر مقامات تے ڈیوٹی ہے اللہ تھوڑے آنسو قبول فرماوے دریا تے ہے مشک بھری ہے سجے موڑے چ پائیے ساری تفصیل نہیں اس مقام تے جڑے کربلا دے زہر بیٹھے بغیرت دے بچے وار کیتے سجا بازو قلم تھے ادے ون معصوماں دی ویر مشک کھبے مونڈے پائیے ہائے پت گھوڑا چھوڑے اس مقام تے بے غیرت وار کی تے کھبا بازو قلم تھیے رون تے دے مقدر دے مشک دے ترس میں مونچ پائیس گردن تے سر رکھ کے دے جتنا بھاج سکدے اتنا بھاج میں نو خیمہ دے قریب گھن جو زندگی ہوئی میں نو دیکھے ہون قیامت دے ویلا ایک بے غیرت دے بچے تیر مارے جڑا مشک اچ لگے ہاں جو تیرے نصیب دیئے سیدادہ پانی نہیں لڑھا 32 سال دی محنت لڑیئے
उस वेले घोड़े की गर्दन ते सर रख के दे हुण उठा गिलवा जिता फौज ज्यादा होवे मेरे बाल कलम हो गए मैं औखा लहना है औखा लहना अकबर दबा सदके सदके जवानी हो भी हो गाजी दे मुरीदों कौन बता भाई मैं एक आवाज बता मैं सदके थी वना घोड़ा दौड़ाए 4 साल दी धी शब्बीर दी बाबा जी बाबे दे सामने आ खड़ी सजे वाली हाथ मान के दे बाबा ये लफ्ज बुजुर्ग ने शब्बीर चुप खबे वाला ही बाबा हुसैन चुप तुर तुर बाबे दे चेहरे दे पास देख के दे निभे जो लें दे मेरा बाबा नवल सी शब्बीर ठंडा सा पर के दे मेरा वल्ले न वल्ले तेरा बचपन सी रो रो के खड़ी आ दे हिक्का मिन्नत लो मैनु हत्था ते बुलंद करो एक दफा मैं चाचा दिखाओ करबला दा गरीब आदे जड़ी हालत ही चे बर्दाश्त न करे छोड़ गिन से थक पी है हाथ बन के देता है साबिर दी धीया मैं सबर ही करे सा मैं बर्दाश्त ही करे सा जहन घिन वन्ये करबला नौकर आदे लफ्ज मैं को मिंबर दी अजमत दी कसम है करबला दे गरीब 4 साल दी धी कोई ना हत्था ते बुलंद की थे बाजू हैम कोई ना हर कोई वदा भाई मरे राज रन्नी है हुसैन दी धी प्यो दे हत्था ते कोई एडा दुखा वैन की ते गरीब जी रोने रोने दहाड़ी फस गई चाचे दे पासे भाई वदा क्या दे हिक वारी खेमे आ चाचा सोना लग दे मातम जे आजादारे ता रो रो के आ दिए हिक वारी खेमे आ चाचा मैडो देखो जवानी अभी सजे खबे क्या दे दे 4 साल दी धी गुजैन दी जहन कर बला होए पीऊ दे हत्ता दे बलन रही चाचे दे बाज दे के रो रो के आ दिए सादा कोई नहीं तेरे सिवा चाचा सादा कोई नहीं तेरे सिवा चाचा जिंदगी होए जिंदगी होए जड़ा थक भी है बंदा न रोए जड़ा मात भी आए बैठे मेरे दिखाए मिंबर दी अलमा दी कसम है इतना रुन में गुजार दाढ़ी फुस गई है पीऊ दी अदा के 4 साल दी धी रुनी है ते वैण की था है मिंबर दी कसम है मात भी और रो रो के पिया दिए पानी नहीं दे दे ता ओ हो जाने पानी नहीं दे दे ता ओ जाने असमनी है रब्बा अल्लाह मान नहीं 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 मेरा वीर मैं बहु पड़ गया मेरे हिस्से दे आंसू आ गए मिल गई ये दुआ इतना पढ़ना नहीं चांदा हर मातमी दा चेहरा खड़ा दे दा मिंबर दी जी दवानी हो भी मैं तेरा नौकर जो आ अल्लाह गवाह है मातमी हो जले धीए वेण की दैत गरीब रुने मेरे देखो तेरी जवानी होए करबला द गरीब मिट्टी ते बहगी है जड़ा शबीर मिट्टी ते बैठा 4 साल दी धी गल च बही पई है रो रो के पिया दे बाबा कमर टूट गई है औखा तती से एक दफा खड़ा हो मैनू हथा दे चा कदी मिन्नत करे निया मैनू चाचा दिखा मैं कोई गल करनी है कर भला दा गरीब या अली करके उठे मेरे दिखाए धी को हथा ते चाया सी उस वेले कर भला दी नगरी हली है जड़ा वैन की दा है मैडा देखिया तेरी जवानी होवे 4 साल दी धी प्यू दे हथा ते जीवे बलन लई चाचे दे पास देख के आ दिए मैं वंजने शाह मत नहीं वलना मैं सदके हो जा नहीं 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 अल्लाह तेरे वैन कबूल फरमावे हर मातमी दा चेहरा खड़ा दे दा मैडो देख रो रो के चाचे दे पासे देख के आ दिए मैं वंजने शा मत नहीं वलना मैं वंजने शा मत नहीं वलना मैं वंजने शा मत नहीं वलना एक वारी गल नल ला चाचा एक वारी जिंदगी होई जेड़ा थक पिए बंदा ओ न रोवे मुकानी को दावत पे देना मिंबर दी कसम ए नु धी दा वैण मुकाए
انہوں بھی غیرہ دے بچے نے غازی دے ساری چوار کی دے ساری انج کھلے جی میں کتاب کھلوے نہیں ہے اللہ کا حکل ماری مولا نو کردہ سلام کر پلا دے غریب دھی کو ہتھا تو لائے رو کیا دے تو اپنے دوان میں اپنے دوینا رو دیاں دے تیا دے میں تو دور نہ لائے نمی ٹور سنگدا تروٹ کمر گری ودی گئی ہے میں جیدا نہیں.